अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान नासिर हाशमी। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं आईजे प्रिंसिपल रोड पर। नाजरीन, ये रोड और इस पे गुज़रने वाली पब्लिक कई सालों से हुकूमत की तवज्जो की मुंतज़िर है। नाजरीन, ये अहम शाहराह है जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद को मिलाती है। पेशावर रोड जाती है, मोटरवे जाती है, रोज़ाना यहाँ से हैवी ट्रैफिक गुज़रती है। बहुत ही अहम शाहराह है और इसकी हालत ऐसी है कि जैसे किसी पसमानदा इलाके की कोई सड़क है। नाज़रीन, ये इस्लामाबाद के पोस्ट सेक्टर से भी मिलती है। यहाँ से रोज़ाना हज़ारों गाड़ियाँ गुज़रती हैं, हैवी ट्रैफिक गुज़रती है, बड़ा कीमती सामान गुज़रता है, लेकिन इसमें बड़े बड़े गड्ढे हैं, इंतहाई खस्ता हालत है, लोग बड़ा ही अजियत का शिकार हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर भी गुज़रा, नून लीग की हुकूमत भी गुज़री और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी 3 साल हो चुके हैं, लेकिन किसी ने भी इसकी तरफ तवज्जो ना दी और अब इसकी हालत दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। रोज़ाना घंटों ट्रैफिक ब्लॉक रहता है, एक आम आदमी जहनी मरीज़ बनता जा रहा है। तो नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम में हम सबसे पहले यहाँ से गुज़रने वाले शहरियों से बात करेंगे। यहाँ पे जो बड़े बड़े ट्रक ड्राइवर, सुजुकी ड्राइवर, रिक्शा ड्राइवर हैं, उनसे पूछेंगे कि उन्हें किन किन मुश्किलात का सामना है और उसके बाद हम हुकूमत से बात करेंगे आखिर क्या मामला है कि इतनी अहम शाहराह, इतनी अहमियत की हामिल ये रोड है और रावलपिंडी इस्लामाबाद को मिलाती है, फैज़ाबाद से मरी जाती है, यहाँ से मोटरवे जाती है और इसी को इतना इग्नोर क्यों किया जा रहा है? आखिर मामला क्या है? हम हुकूमत से बात करेंगे, माहिरीन से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपनी आवाम से बात करेंगे। आइए हम आवाम से बात करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मैं आईजे प्रिंसिपल रोड पे मौजूद हूँ, शहरी मेरे साथ हैं, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वास्सलाम जी। क्या कहना चाहते हैं आप? ये कहना चाहते हैं जी, पहले तो हम जो शुक्रिया अदा करेंगे, उनका मेहरबानी करें शेख रशीद साहब जिनका लगा है। ये गड़े पड़े हुए हैं, हर रोज़ मतलब 2-3 ट्रक जो है ना वहाँ पे डैमेज हुए पड़े हैं, कभी की सड़क टूटा हुआ है, कभी का टायर टूटा हुआ है। मैं डेली यहाँ से गुजरने वाला हूँ, ये रास्ता मतलब कच्चा रास्ता मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये आपको देख के मैं खड़ा हो गया हूँ, इसलिए ये शेख रशीद का लगा है, वज़ीर दाखिला का। जिस टाइम उधर यूनिवर्सिटी में आए थे लोग, मेरे ख्याल है शायद वज़ीर दाखिला ही आए होंगे, उन्होंने रातों रात मतलब थोड़ा सा वो खड्डे भरे हैं, तो भरने से जहाँ से उन्हें यू टर्न करना था उधर तक किया है। पीछे देख लें आप क्या हालात है रोड। जहाँ से वज़ीर साहब ने गुजरना था वहाँ से खड्डे ठीक हो गए, ये रोड वैसा का वैसे? ये वैसे ना वैसा ही है। ये पीछे आप चले जाएँ जहाँ यूनिवर्सिटी है, उससे यू टर्न करें, उसमें देखें उधर तक गाड़ी पड़े हैं। किसी ने हॉस्पिटल जाना होता है, किसी ने अपने कामों पे जाना होता है, किसी ने स्कूल यूनिवर्सिटी जाना होता है, तो किसी को अपने टाइम पे पहुंचना नहीं नसीब होता। मैं हाथ जोड़ के कहता हूं कि हुकूमत को कि इस रोड को बना दें। मैं ये कहना चाहता हूं कि जब यहाँ ये 7 यूनिवर्सिटी है, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी, यहाँ सदर पाकिस्तान के सदर साहब आए हैं, तो उस टाइम इस रोड को मुरम्मत कर दिया गया है ताकि उनको कोई जंप वगैरह ना लगे। और इस रोड पे रोज़ हज़ारों की तादाद में ट्रैफिक गुजर रही है, मरीज़ गुजर रहे हैं, एम्बुलेंस में, ऑफिस में लोग जा रहे हैं, कोई बंदा टाइम से नहीं पहुंच सकता, बल्कि ऊपर लोग पहुंच जाते हैं। हमें तो रोज़ाना ही मुश्किलात होती है जी, 3-4 घंटे हम फंसे रहते हैं, ट्रकों का नुकसान हो जाता है, ट्रक कल्टी उलट जाते हैं, गाड़ियों के ऊपर उलट जाते हैं और कोई आदमी हुकूमत वाला यहाँ से गुजरता नहीं है, उसको पता चले कि इस रोड की क्या हालत है। आप मुझे बताएं कि यहाँ पे रोज़ाना आपको क्या तकलीफ़ क्या होती है? और भाई यहाँ ट्रांसपोर्टरों का करोड़ों रुपए नुकसान होता है, हर गाड़ी का पट्टा टूटता है, मुक्की टूटती है, टायर फटता है इस रोड की वजह से। टैक्स तो इस तरह लेते हो जैसे ये पेरिस जैसा मुल्क है, और हालत अफगानिस्तान से भी बदतर है इसकी। यार ये रोड ज़हनी मरीज बना रहा है। आप घंटों घंटों देखो, हर रोज़ 2-2, 3-3 घंटे ये रोड ब्लॉक हो जाता है, एम्बुलेंसें खड़ी हो जाती है, मरीज़ परेशान हो जाते हैं। यार कोई शर्म होती है, कोई हया होती है? हुक्मरानों को मैं कहूँगा शर्म करो, हया करो यार, ये रोड बनाओ। ये खसीस रोड और मेन रोड है, आईजीपी रोड मेन रोड है इस्लामाबाद की। मेरे साथ कोई बाहर से मेहमान आता है ना, वो बोलता है यार शर्म है, ये इस्लामाबाद है। मैं कहता हूँ यार ये इस्लामाबाद है। इस रोड से आप रोज़ ही गुजरते हैं, तो क्या आपको प्रॉब्लम क्या होती है यहाँ पे? सर बस रोड से रोज़ाना ही गुजरते हैं, तो प्रॉब्लम ये है कि ये 2018 मॉडल गाड़ी है, तो तकरीबन इसका हर 5वें दिन के बाद काम कराना पड़ता है, कभी बैरिंग टूट जाता है, कभी एक्सल टूट जाता है। तो ये रोड इतना नुकसानदेह रोड है। जितनी भी गवर्नमेंट आई हैं, जो पिछली रही है पंजाब गवर्नमेंट शहबाज शरीफ की, वो भी लॉलीपॉप देता रहा है, तो ये भी आए हैं खान साहब, तो खुशदार साहब, ये भी माशाल्लाह आई हैं। तो आईजीपी रोड दिन ब दिन इसकी हालत जो मेरे ख्याल फैज़ाबाद से लेकर पेशावर मोड़ तक
اس کا اگر سفر دیکھا جائے تو میرے خیال 10-12 کلومیٹر ٹریک ہے تو 4 سے 5 گھنٹے لگ جاتے ہیں. اچھا آپ کو اس روڈ پہ کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ روز آپ سفر کرتے ہیں؟ اس روڈ کا بہت برا حال ہے. ہم روزانہ کبھی ٹائر کو پنچر لگاتے ہیں, کبھی گاڑی خراب ہوتا ہے, کبھی اس کا کلچ باکس خراب ہوتا ہے. ہم اپنا مزدوری اس روڈ کی وجہ سے نہیں کر سکتے ہیں. خدا کے لیے اس روڈ کو بنا ہو, وقت حکومت کے لیے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس روڈ کو جلد سے جلد کام شروع کریں. اس روڈ پہ روز سفر کرتے ہیں؟ جی تو کیا مسئلہ کیا ہے یہاں پہ؟ مسئلہ اس کا یہ ہے نا جی, اس روڈ پہ بندہ سفر کرے نا تو اندر سے اس کا جسم کا کوئی حصہ نہیں ہے جو اپنی جگہ پہ رہے. کتنے کھڈے ہیں؟ اتنے کھڈے ہیں, آگے آپ اندازہ خود لگا لیں. ہم تو چلو بائک پہ, یہ گاڑیوں والے ٹریفک ادھر اتنی ہوتی ہے, ٹرک ہیں جی, اور چھوٹی گاڑی ٹرانسپورٹ ادھر چلتی ہے ہیں, کھڈے اتنے ہیں, گاڑیوں کی بھی تباہی ہے اور انسانوں کی بھی. ادھر سر لوگ ایڑیا رگڑ رگڑ کے مار جاتے ہیں پر ٹریفک نہیں کھلتی. یعنی اتنا جیم رہتا ہے؟ جی مشکلات تو یہ اپنے مہنگائی کے حساب سے گھر کا خرچہ ہی نہیں پورا ہوتا. پھر یہ روڈ کی وجہ سے اگر 1000 کا ٹرپ لگاتے ہیں تو 500 گاڑی کام نکال لیتی ہے. 500 کا آگے بچتا ہی کچھ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس روڈ کے بالکل بیچ میں یہ ٹرک کھڑا ہے, اور کیوں کھڑا ہے کہ اس کا کھڈوں کی وجہ سے گولا ٹوٹ گیا ہے, اور یہاں پہ اب میکینک کام کر رہے ہیں, اور یہ ان کے ڈرائیور بھی ساتھ ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک شکر اللہ کا. اچھا کیا مسئلہ کیا ہوا ہے یہ تو اصل میں مسئلہ یہ جب سے حکومت ہے یہ سارے وعدے کیے ہوئے تھے یار, ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے, اس کے باوجود آپ دیکھ سکتے ہیں ان سب کا آنا جانا ہوتا ہے. یہ مین پیر ودائی موڑ سے لے کے میرے خیال میں منڈی موڑ تک آپ حالت دیکھیں روڈ کی, فیض آباد تک ایسے ہی؟ فیض آباد تک اس طرح ہی ہے. تو تقریباً یہ اور میرے خیال میں دوسرے تیسرے دن جو ہے نا کوئی نہ کوئی گاڑی کھلی رہتی ہے. دوسرے تیسرے دن تو آنا جانا ہوتا ہے ہمارا روڈ, کچھ نہ کچھ گاڑی کا ٹوٹ جاتا ہے. کوئی ابھی اس کا گولا ٹوٹا پڑا ہے, دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد کوئی نہ کوئی گاڑی کا مسئلہ رہتا ہی ہے. لوگ جو ہے نا ذہنی بیمار ہو گیا, ادھر سے 4 گھنٹے لگاؤ, ادھر سے 5 گھنٹے ادھر تک لگتے ہیں. آپ خود دیکھو اس روڈ کا حالات, اس ملک کا حالات, یہ کیا بنے گا پتہ نہیں ہے. سر جی روڈ پہ سارے کڑے خوار ہو گئے, شکل دیکھو حالات دیکھو, ساری مٹی ہو گیا. وہ جانا مشکل ہوتا ہے, ہر جگہ پہ ٹریفک جام ہوتا ہے. اسی روڈ کی وجہ سے ہم مریض بن گئے. یہ نزلہ زکام مٹی یہ سب روز ادھر سے گزرنا پڑتا ہے. یہ بہت مشکلات ہے سر جی. آپ تو فیملی کے ساتھ روز سفر کرتے ہیں, تو آپ کو کیا مشکلات ہوتی ہیں؟ سر ہمیں بھی تو دھول اڑ رہی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ اتنے جب بارش ہو تو اتنے کھڑے ہوتے ہیں کہ اس میں سے بائک چلانا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ناظرین اس وقت میں کیریج فیکٹری چوک پہ موجود ہوں. یہاں پہ میرے ساتھ شہری بھی موجود ہیں, اور یہاں پہ یہاں کی جو یو سی ہے اس کے وائس چیئرمین عرفان مغل صاحب موجود ہیں, جن کا تعلق نون لیگ سے ہے. ہم ان سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیں, آپ وائس چیئرمین ہیں, نون لیگ سے آپ کا تعلق ہے, آپ نے بھی 5 سال حکومت کی, تو آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا. آپ لوگوں نے کام کیوں نہیں کیا اس میں؟ ہم نے کام دیکھ لیں. اس سے پہلے 3 سال پہلے یہ سب لوگ کھڑے ہیں, ڈرائیور لوگ حضرات کھڑے ہیں, ان سے پوچھو اس یہ حالت نہیں تھی, اور اب یہ بڑی ٹریفک کی وجہ سے یہ حالت ہوئی ہے. اب ہم کہہ رہے ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں اس کو بنایا جائے خدارا, کہ کوئی سیاست نہیں ہے اس میں, ہم صرف کہتے ہیں ہمارے لوگوں کا حق دیں. میرا سوال یہ کہ آپ کی حکومت نے اس سڑک کو کیوں نہیں تعمیر کیا؟ بس وہ ہمارے بھی, یہ دیکھیں نا غلطیاں ہمارے بھی تھی, ایم این اے صاحب کی جو بھی ہے. اب ہمیں یہ بہت ضرورت ہے. اب اس کے حالات بہت خراب ہے. پہلے چلے تھوڑے تھے جیسے بھی تھے, ان کو بھی بنانا چاہیے تھا. میں یہی کہہ رہا ہوں اپنے ڈوکوسو کے لیے, اپنے نا پیپلز پارٹی نے حکومت کی, آپ کی گورنمنٹ نے حکومت کی, ان کو تو بھی 3 سال ہوئے ہیں. آپ سارا ملبہ ان پہ ڈال رہے ہیں, آپ اپنے آپ کو نہیں دیکھ رہے. آپ 3 سال میں جو بنی گلیاں ہماری روڈ کی, وہ بنی ٹھیک توڑ کر بنا رہے ہیں. اب ایک جو چیز ٹوٹی پڑی ہے اس کو کیوں نہیں بنا رہے؟ میں تو یہی کہتے چلے ہم نے نہیں بنایا, ہم غلط تھے. اب آپ تو ٹھیک ہے نا, آپ تو تبدیلی لانا چاہ رہے تھے, کیوں نہیں کیا؟ یہ تو بڑی اہم شاہراہ ہے, اور آپ یہیں رہتی ہیں, تو آپ کو کیا پرابلمز ہیں, کن مسائل کا سامنا رہتا ہے یہاں پہ؟ دیکھیں جی, میں یہیں کی رہائشی ہوں, اور میرا ہر روز تقریباً آنا جانا ہوتا ہے, اور ہر روز یہی حالات دیکھنے کو ملتے ہیں. آپ جہاں تک آپ تحد نکاح آپ کی نظر جائے گی نا, تو آپ کو گندگی کے ڈھیر نظر آئیں گے. ٹھیک ہے, رکی ہوئی ٹریفک 2-2 3-3 گھنٹے جیم ہوئی ٹریفک نظر آئے گی. اس میں اگر ہماری کوئی خاتون بہن زچگی کا مسئلہ ہوتا ہے, تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ کتنی سنگین صورتحال کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کوئی ادھر کسی قسم کا جو ہے نا کوئی سسٹم نہیں ہے. آپ دیکھیں, گندگی دیکھیں, ٹریفک دیکھیں, گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں 2-2 3-3 گھنٹے ادھر, لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آئی جے پرنسپل روڈ پہ آپ نے سفر کیا ہے؟ بہت کیا. میں گاڑی چلاتا ہوں, لوڈنگ کا گاڑی چلاتا ہوں سوزوکی. 3-4 دفعہ اس روڈ کی وجہ سے میرے گاڑی کا ایکسل ٹوٹ گیا. ایکسل ٹوٹ گیا؟ ہاں ایکسل ٹوٹ گیا. لوڈنگ کی گاڑی ہمارے پاس, اور یہ روڈ بہت خراب ہے کافی عرصے سے, لیکن بنانے والا کوئی نہیں ہے.
वेलकम बैक नाजरीन इस वक्त मैं आईजे प्रिंसिपल रोड पर मौजूद हूँ। मैं आपको बताऊँ कि इस रोड की खस्ता हाली तो अपनी जगह, लेकिन आपको मेरा कैमरामैन दिखाएगा कि इसके साथ एंड तक फैज़ाबाद से लेके पिशावर रोड तक गंदगी की क्या हालत है। ये आप देखें कि गंदगी के ढेर यहाँ पे लगे हुए हैं, गंदा पानी खड़ा हुआ है, बीमारियाँ फैल रही हैं और यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। यहाँ पे आप देखिए एंड तक गंदगी ही गंदगी है, ना यहाँ पे इंतज़ामिया नज़र आ रही है, ना सीढ़ियाँ नज़र आ रही है, ना ही हुकूमत। और रोड की हालत तो आपने देख ली है। इस वक्त मेरे साथ लुकमान शाह साहब मौजूद हैं, जो सहाफ़ी हैं, CDA के बीट रिपोर्टर हैं। हम इनसे बात करते हैं। अच्छा लुकमान साहब, ये बताएं कि ये तो इस्लामाबाद के और पिंडी के संगम में वाक़या ये अहम शाहरा है और इसका ये हाल है, इतनी गंदगी के ढेर, तो CDA कहाँ है? असल में CDA महदूद है पोस्ट सेक्टर तक। उसकी तवज्जो इन शाहराहों पे इसलिए नहीं है कि ये पिंडी इस्लामाबाद की बिल्कुल एक एंड पे आ रही है, पिंडी का इलाका CDA से समझ के इग्नोर कर चुके हैं आज तक। और इस रोड की आप ट्रैफिक देखें, ये पिंडी इस्लामाबाद की सबसे मसरूफ़ तरीन शाहरा है, इसलिए कि ट्रकों की जो हैवी गुजरगाह है वो इस रोड पे है। और तकरीबन मेरा ख्याल है कुछ 2016 में अंसर अजीज़ साहब ने भी यहाँ पे 16 करोड़ रुपये मैं तो समझता हूँ ज़ाया किया, क्योंकि इस रोड को आप जब तक उखाड़ के इस रोड को आप लेंटर नहीं डालेंगे, सरिया सीमेंट नहीं डालेंगे, ज़मीन इतनी 16 करोड़ रुपए कहाँ लगे? मुझे तो नज़र नहीं आ रहे। वो किसी को भी नज़र नहीं आए। वो लोग कहाँ लगे कहाँ हैं? असल में इस रोड पे कुछ तारकोल डाल के उन्होंने उस वक्त इसे काला कर दिया था। CDA और MCI में कुछ तनाज़ा भी बन गया था रोड के इफ्तिताह पे। अंसर अजीज़ साहब ने ज़बरदस्ती इफ्तिताह भी किया। 16 करोड़ का टेंडर पता नहीं किसे दिया और इस रोड का क्या हाल किया। आप तकरीबन 10 किलोमीटर का ये एरिया बनता है, इस पे आप मुझे बता दें 16 करोड़ का कोई काम हुआ तो हम भी मान लेंगे, अवाम भी मान लेगी। जगह जगह पे गंदगी के ढेर, नाले बंद पड़े हुए हैं, रोड के साथ बेहिसाब इतनी गंदगी है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप? भाई हम यही बोलेंगे कि ये लोग बोलते हैं कि डेंगू का ख़तरा है, डेंगू वाले आते हैं, पर्चे भी देते हैं, चालान दे देते हैं। वो उधर कहते हैं साफ़ बर्तन होते हैं, कहते हैं यार इसको और भी इसको साफ़ रखो। ये नहीं दिखाते हैं कि भाई ये देखो ये इसकी वजह से कितने मच्छर पैदा होते हैं, कितने में होते हुए मच्छर कैसे नहीं आएंगे? मैं बोलता हूँ मच्छर लोगों की जान इसी की वजह से जा रहा है। ये इतना बस अंधे लोग हैं, आंखों पे पट्टी बंधे हुए। इधर गौर करो, ये जगह साफ़ रखो। ये इस्लामाबाद के साथ अटैच पिंडी है, इसको साफ़ सुथरा माहौल में होना चाहिए, लेकिन ये तो कोई मामूली से भी कोई ख्याल नहीं रखते लोग। आप कैसे रहते हो यार इस माहौल में? हम इधर बड़ी मुश्किल से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, क्योंकि इतनी गंदगी है, बदबू आती है हर किस्म की, और मच्छर वगैरह रात को आते हैं। तो हुकूमत इसके बारे में कोई एक्शन नहीं ले रही है। सारे रोड ख़राब ने, ये कहते रोड बनाने नाल मुल्क नहीं चलेगा, रोड नहीं होंगे तो मुल्क किस तरह चलेगा। ये सारे शहर गंद इसी तरह ही है। इस गंदगी में कैसे रह रहे हैं यार आप लोग? मुश्किल ये ना रहना की करन। नहीं आप कभी गए नहीं, मुतलका दफ्तर नहीं गए, अपने मुंतखब नुमाइंदों के पास? गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, आवाम की नहीं है। ये कहते हैं कोरोना की वजह से स्कूल बंद कर दो, शादी हाल बंद कर दो, तो ये नहीं नज़र आता इनको, इससे कोरोना नहीं होता है। बाइलाज की खिलाफ वर्जी रोज़ाना हम देखते हैं। मोटरसाइकिल वाले सेंट्रल ग्रीन बेल्ट से निकलते हैं और आगे से एक्सीडेंट में मारे जाते हैं। मेरा मेन कंसर्न जो है ना ग्रीन बेल्ट की रिस्टोरेशन है। वज़ीर आज़म का विज़न भी ये है कि प्लांटेशन की जाए, प्लांटेशन की जाए, प्लांटेशन की जाए, हर वक्त उनका यही एक होता है। लेकिन यहाँ आके CDA स्टॉप से लेकर आगे सेक्टर 2 तक देखें क्या हाल है उसके ग्रीन बेल्ट का। नाज़रीन इस वक्त हम SSP ट्रैफिक ऑफिस में मौजूद हैं। SSP फ़ारूक रशीद साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अच्छा ये बताएं, ये IJ प्रिंसिपल रोड का क्या मसला है? घंटों ट्रैफिक ब्लॉक रहता है, तो वो क्यों नहीं कंट्रोल क्यों नहीं हो रही ट्रैफिक वहाँ? देखें जो IGP रोड है, इसका मेजर इशू ये है कि इट्स एन इंटर प्रोविंशियल कॉरिडोर। जो भी बैनुल सूबाई ट्रैफिक है, मसलन जो KP से आने वाली, पंजाब जाने वाली, इसी तरह गलियात की ट्रैफिक जो है उसने IGP रोड को यूज़ करते हुए, मोटरवे को यूज़ करते हुए निकलती है। आप देखें कि इंटरनेशनली कहीं भी ऐसे नहीं होता कि जो हैवी ट्रैफिक है विद इन द कैपिटल्स गुजरे। इसके लिए जो इस्लामाबाद के जो रिंग रोड्स हैं वो दरकार हैं। रिंग रोड्स का प्रपोज़ल ऑलरेडी जो है CDA में भी डिस्कस हुआ और टॉप लेवल्स के ऊपर इसमें डिस्कस हुआ। अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने इसमें कुछ डिसीजंस लिए हैं,
جس میں آپ دیکھیں کہ سنجانی ٹول پلازا سے لے کے رواں ٹی کراس تک اور اس طرح 17 میل ٹول پلازا سے لے کے رواں ٹی کراس تک رنگ روڈز ہوں گی کہ جو کہ بین الصوبائی ٹریفک کو کیٹر کریں گی. مین وائل جو شارٹ ٹرم سلوشنز کے لیے میری یہ سجیشن ہے کہ جو آئی جی پی روڈ ہے اس کا جو ایگزسٹنگ سٹرکچر ہے اس کے اندر جو پیچز ہیں ریپیئر ورک ہے اس کو گورنمنٹ کو چاہیے, سی ڈی او کو چاہیے, کنسرن ڈپارٹمنٹس کو کہ فی الفور جو ریپیئر ورک ہے اس کو وہ انشور کروائیں تاکہ جو ہیوی ویہیکلز ہیں ان کا ایکسل لوڈ ہوتا ہے اور جو ان کا ایکسل بریک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی ڈچ میں ان کا ٹائر چلا جائے تو وہ ان کی زیادہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ فرسٹ لین میں موو کریں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم حکومت سے اس پر بات کریں گے کہ اس کی جو مرمت ہے کئی سالوں سے نہیں ہوئی. نہ پیپلز پارٹی نے توجہ دی, نہ نون نے, اور اب پی ٹی آئی کی حکومت ہے. ہم حکومت سے بالکل جواب لیں گے. لیکن آپ اپنے طور پہ کیا کر رہے ہیں؟ وہاں پہ گھنٹوں ٹریفک بلاک رہتا ہے, اشارے بھی کام نہیں کر رہے, اور پھر آپ کو اہلکار کھڑے کرنے پڑتے ہیں. وہ بھی ایک مطلب پرابلم ہے, نفری ویسے ہی کم ہے. اشاروں کی وجہ سے تو آف کورس میجر ایشو ہے. اسلام آباد میں آپ دیکھیں کہ 83 ٹوٹل سگنلز ہیں اور 83 میں سے جو ہے آلموسٹ 53 کے قریب ٹھیک ہیں. یہ 30% کے قریب سگنلز کی ریشو ہے جو خراب ہے. ان کا معاملہ بھی ہم نے سی ڈی اے سے ٹیک اپ کیا کیونکہ ایسے سگنل جہاں پہ یہ خراب ہوتے ہیں ہمارے ٹریفک کے آلموسٹ 6 سے 7 لوگ جو ہے وہاں پہ ڈپلائے ہوتے ہیں جو کہ راؤنڈ دا کلاک ان 3 شفٹس وہاں پہ ورک کرتے ہیں. تو آلریڈی جو ہے شارٹیج آف مین پاور ہے. میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ کے تفصص سے کہ یہ جو سگنلز ہیں اسلام آباد کے ان کو ٹھیک ہونا چاہیے. بالکل بات کریں گے. ایک تو روڈ کی حالت ویسے ہی خستہ حالی, اوپر سے اگر اشارے خراب ہوں اور ایمبولینس پھنسی رہتی ہے, گھنٹوں لوگ تکلیف میں رہتے ہیں. تو آپ کے پاس کوئی ایسا آئیڈیا نہیں ہے کہ وہاں ٹریفک اتنا لمبا, کیونکہ اب یہ تو کسی گورنمنٹ نے اس پہ توجہ ہی نہیں دی, اور اس کو ٹریفک کا کس طرح فلو کم کیا جائے؟ اس میں دیکھیں کہ ٹریفک فلو کے کام رش آورز کے اندر ہم ٹریفک مینجمنٹ کرتے ہیں جس میں ہیوی وہیکل جو ہیں ان کو ہم 17 میل پہ رواں ٹی کراس پہ اور اسی طرح آئی جی پی روڈ پہ ہم روکتے ہیں مارننگ آورز میں 3 آورز کے لیے اور اس طرح ایوننگ میں, تاکہ جو چھوٹی گاڑی ہیں ان کو رستہ ملتا رہے. آپ دیکھیں کہ ایکسپریس وے جو ہے 5 اور 5 10 لینز جو ہیں کنورس ہو کے کرال ٹی کراس پہ کرال سے رواں ٹی کراس تک جو ہے وہ آگے 4 لینز میں کنورٹ ہو جاتی ہیں. باٹل نیکس کریٹ ہوتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ملٹیپل سوسائٹیز ہیں, پی ڈبلیو ڈی ہے, نیول اینکریج ہے, بحریہ ہے, ڈی ایچ ہے, یہاں کے جو پیڈسٹرین موو کرنے والے ہیں اسپیشلی رش آور کے اندر کے جس وقت چھٹی کا ٹائم ہے اسکولز کے اندر یا آفیسز کے اندر, تو اس ٹائم کے اوپر ہم جو مین روڈز ہیں یہاں پہ چھوٹی گاڑیوں کو چانس دیں اور جو ہماری ہیوی وہیکلز ہیں ان کو ہم نے اسٹاپ کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو سنی آپ نے ایس ایس پی ٹریفک کی. ناظرین, یا وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ ہی رہیں. ملتے ہیں پریس کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت میرے ساتھ سہیل بھٹی صاحب موجود ہیں. تحقیقاتی صحافت میں ان کا بہت بڑا نام ہے, بڑی تہلکہ خیز خبریں دیتے ہیں. ان کے کریڈٹ میں یہ بات ہے کہ ان کی خبر کبھی بونس نہیں ہوتی. ہم اس سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھٹی صاحب. وعلیکم السلام. تھینک یو. کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل خیریت سے ہوں. اچھا بھٹی صاحب, یہ بتائیں کہ آپ کی ایشوز پہ بڑی گہری نظر ہوتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا دور بھی گزرا, نون لیگ کا دور بھی گزرا, پی ٹی آئی کی بھی حکومت ہے, لیکن آئی جے پرنسپل روڈ لاوارث پڑی ہے. اس کو کوئی پوچھ نہیں رہا, کسی نے توجہ نہیں دی. آخر کیا معاملہ کیا ہے؟ ناصر, یہ بدقسمتی سے ہمارا یہ قومی المیہ ہے جس کی وجہ سے یہ اگنور ہوتا رہا ہے کہ ہر دور حکومت کے اندر یہ پلان ہوتا ہے کہ ہم نے بس تیاری کر رہی ہے اور ہم نے رنگ روڈ جو راولپنڈی کا ایک رنگ روڈ بننا ہے جس نے جی ٹی روڈ کو موٹر وے کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے تاکہ یہ ہیوی ٹریفک شہر میں داخل نہ ہو. ہر دور حکومت میں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اب ہم اس کو مکمل کریں گے, لیکن رنگ روڈ کے اندر اب وہ کافی ایڈوانس اسٹیج کے اوپر ہے. اس کے اندر بہت پالیٹکس, بہت سے لوگوں کا انٹرسٹ انوالو رہا ماضی کے اندر, جس کی وجہ سے اس کے اوپر کام سٹارٹ نہ ہو سکا. اور یہاں پر جو ایک ہماری ایڈ ہاک اپروچ اور پالیسی ہوتی ہے اس کی ریفلیکشن ملتی ہے آئی جی پی روڈ کے اوپر. اب معاملہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا سے جی ٹی روڈ کے ذریعے پنجاب جانے والی جتنی ہیوی ٹریفک ہے اسی روڈ سے گزرتی ہے. اس کے بعد سبزی منڈی کے اندر جتنی ہیوی ٹریفک آتی ہے یہیں سے گزرتی ہے. اس کے بعد محکمہ فوڈ کا وہاں پہ گودام ہے, وہاں بڑے بڑے ٹرک آتے ہیں گندم لے کے, یہاں سے گندم اسی روڈ کے ذریعے سے سٹوریج ہونے کے لیے کے پی کے, جی بی اور اے جے کے لیے گندم وہاں سٹور ہوتی ہے, یہیں سے پھر آگے موو ہوتی ہے. تو اس روڈ کے اوپر کافی برڈن ہے, بڑا مصروف ترین اور اہم شہر ہے. ایگزیکٹلی. اور لیکن بدقسمتی کے ساتھ
جب رنگ روڈ کی آڑ کے اندر اس کے اوپر یہ فوکس رکھا گیا کہ ہم اس کو جو نا بس اس کی مینٹیننس کرتے رہیں, جہاں کھڈے پڑ جائیں اس کو روڈ کو بہتر کر دیں, اور اس چکر کے اندر ہوتا ہے ٹینڈر, ٹھیکہ اور ٹھیکیداری نظام. ان عرصوں پچھلے 8-10 سالوں کے دوران اس رنگ روڈ کی وجہ سے کئی ٹھیکیداروں کی کمپنیاں تو کھڑی ہو گئیں, ان کی خوب چاندی ہوئی, لیکن بدقسمتی کے ساتھ جڑواں شہروں کے لوگ جو اس کے اوپر ڈے ٹو ڈے ڈیلی بیسس پہ وہ ٹریول کرتے ہیں, وہ ذہنی مریض بن گئے. ڈسٹ, گاڑیاں خراب اور بہت سے حادثات وہاں پہ ہوئے ہیں. اور ریسنٹ اگر ہم پاسٹ کی بات کریں تو یہ شعبہ جو روڈز کا شعبہ تھا MCI کے پاس چلا گیا تھا. MCI کے پاس گیا تو وہاں پہ آئی ڈونٹ نو شیخ انصر صاحب جو سابق چیئرمین تھے, ان کا میئر تھے, ان کا ویسے تو بڑا ایکسپوجر رہا ہے کنسٹرکشن کے فیلڈ کے اندر, اور کہ وہ بڑے اچھے پلانر ہیں, لیکن بدقسمتی کے ساتھ ان کے دور میں اسلام آباد بری طرح سے متاثر ہوا ہے. اسلام آباد کے انفراسٹرکچر, سیوریج, روڈز, پارکس سب بہت متاثر ہوئے. اس دور کے اندر بھی ایک ٹھیکہ ہوا, ٹھیکیداروں کی چاندی ہوئی. انہوں نے جو پیچ ورک تھا کیا بہت پور کوالٹی کے ساتھ کیا, پور مٹیریل کے ساتھ کیا, جس کے نتیجے میں دوبارہ وہ اکھڑ گیا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک صحافی نے مجھے بتایا کہ کوئی 16 کروڑ روپے کی اماؤنٹ ابھی لگائی ہے, لیکن میں نے ابھی وزٹ کیا وہ تو لگتا ہے کوئی پسماندہ علاقے کی بھی شاہراہ لگتی, اس کی بھی شاہراہ نہیں لگتی, اتنا برا حال ہے. بالکل ایسا ہے. اگر 16 کروڑ پیسے, ایون MCA کے پاس اپنا مشینری تھی, اپنا سیٹ اپ تھا, صرف مٹیریل انہوں نے پرچیز کرنا ہوتا ہے. اگر اس کو بہتر طریقے سے بناتے, جیسے میں آپ کو ابھی ایگزامپل دینا چاہوں گا, چیئرمین CDA عامر احمد علی نے ابھی انیشیٹو جو شروع کیا ہوا ہے, گورنمنٹ کی سپورٹ پہ ڈیفینیٹلی, اسلام آباد کی وہ شاہراہیں جہاں پر G7 کی بات کریں, جہاں کچی آبادی ہے, مجھے کل گزرنے کا خود وہاں پہ اتفاق ہوا, ایسی ایک کوالٹی کی کارپیٹڈ روڈ بنی ہے جو میرا نہیں خیال کہ اگلے 15-20 سال میں وہ اس کے ٹوٹنے کا خدشہ ہو. 16 کروڑ روپے کی خطیر رقم تھی. اگر وہ صحیح معنوں میں وہاں خرچ ہوتے اور کوالٹی کو انشور کیا جاتا تو میرا نہیں خیال کہ وہ ٹوٹتی. لیکن IGP روڈ کا جب تک رنگ روڈ نہیں بنتا, اس سے پہلے اس کو جو روڈ بنانے کا جو آبجیکٹیو ہے نا, وہ اس وقت تک اچیو نہیں ہوگا جب تک آپ اس کو کنکریٹ اور نیچے آپ سریا ڈال کر, جس طرح ہم اسلام آباد ہائی وے پہ دیکھتے ہیں ایک سائڈ کے اوپر جو ہیوی ٹریفک کی لین ہے, اس ٹائپ کی جب تک روڈ نہیں بنے گی, اور اگر ہیوی ٹریفک نے یوں ہی گزرنا ہے تو پھر آپ کے کروڑوں روپے یوں ہی ضائع ہوتے رہیں گے. آپ کو یا اس کوالٹی کی روڈ بنائیں یا آپ کا رنگ روڈ مکمل ہونا چاہیے, وہی اس کا ایک سالڈ اور سسٹینیبل سلوشن ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن میرا ایک سوال وہیں پہ ہے کہ سابقہ حکومتیں, نون لیگ, پیپلز پارٹی, اس سے پہلے بھی ابھی تک اس روڈ کو اگنور کیوں کیا گیا؟ یہ آپ کو نا ہر بڑے شہر کے اندر, میرا تعلق ملتان سے رہا ہے, ملتان کے اندر بھی 2 سال میں نے صحافت کی, وہاں MDA ہے. لاہور کی بات کریں تو LDA, کراچی فیصل آباد کی بات کریں تو FDA, KDA. یہ کچھ شہر کی پاکٹس ایسی ہوتی ہے جنہیں ہمیشہ ایسا رکھا جاتا ہے, ان کو اس طرح رکھ کے لوگوں کے شور آہو بکا لوگ کرتے ہیں. پھر ٹھیکے داروں کو چھوٹے چھوٹے کام کے ٹھیکے ملتے ہیں اور سال میں 2-3 دفعہ ٹھیکے چلتے رہتے ہیں. وہ اس کے وہ ٹھیکے داروں کی چاندی ہوتی رہتی ہے, ٹھیکے داروں کی بھی چاندی ہوتی رہتی ہے, اور کچھ معصوم افسران کی بھی, جو آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, ٹھیکے دار کی کوالٹی چیک نہیں کرتے, اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتے, جن کی پیچھے ایک ملی بھگت ہوتی ہے, تو ان کا بھی کام چلتا ہے. تو یہ کچھ پاکٹس کو ڈیلیبریٹلی ہر شہر کے اندر چھوڑا جاتا ہے کہ تاکہ جو ہمارا جسے کہتے ہیں نا دال دلیا, اور ٹھیکے داروں کا اور کچھ افسران کا وہ چلتا رہے. بھٹی صاحب آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ ٹھیکے داروں نے اپنی چاندی بنائی اور کچھ افسروں کو بھی فائدہ ہوا, اور ایسا ہی سابقہ حکومتوں میں ہوتا رہا ہے. لیکن جب منصوبہ ڈیلے ہوتا ہے, لیٹ ہوتا ہے, اور کوئی بھی اس کو بناتا ہے تو پھر اس کی کاسٹ بھی ڈبل ہو جاتی ہے. تو یہ قومی خزانے کو کتنا بڑا ٹیکہ ہے؟ یہ بہت بڑا ٹیکہ ہے, اور سالانہ اس مد کے اندر اربوں روپے ٹیکہ لگتا ہے, ٹیکس پیئر کو الٹیمیٹلی ڈینٹ ڈلتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جب کوئی بھی ادارے کا سربراہ ہو, اگر اس کی نیت اچھی ہو اور اچھا ایڈمنسٹریٹر ہو, تو میرے خیال میں اس قسم کے اربوں روپے کے زیادہ سے بچا جا سکتا ہے. جس کی ایگزامپل آپ کے سامنے اسلام آباد کئی سالوں سے پانی کے یہاں مسائل رہے, سڑکوں کے مسائل کی ہم نے ویسے بات کی, ابھی بھی کچھ مسائل ہیں جن کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسلام آباد کے بے شمار سیکٹرز میں گلیوں کے اندر اسٹریٹ لائٹس ناکارہ ہو چکی تھیں, زمین سے کیبل کو نکال کے لے گیا تھا. لیکن جب اب یہ پورا پلان بنا, لگتا ہے اسلام آباد کی پوری جو تزئین و آرائش ہو رہی ہے, تو عامر علی احمد صاحب نے اس کے اوپر فوکس کیا. وہاں پر کیبلنگ ہو رہی ہے, اسٹریٹ لائٹس کو دوبارہ ریسٹور کیا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ریسنٹلی مجھے پتہ چلا کہ اسلام آباد کے اندر آپ جلد دیکھیں گے کمیونٹی پولیس, CDA کی پولیس ہوگی. آپ دیکھیں گے کہ اسلام آباد کے اندر سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے کس قسم کے اقدامات ہوں گے. تو یہ سارے کام ماضی میں بھی بجٹ تھے, ماضی میں بھی افسران تھے, ایڈمنسٹریٹر بھی ہوتا ہے, چیئرمین CDA بھی ہوتا ہے, لیکن ول
नहीं होती मेरे ख्याल में. अब होप नज़र आ रही है आपको? भी है और ग्राउंड के ऊपर बहुत कुछ हकीकत का रूप धार चुका है और मेरे ख्याल में 2-3 महीनों के अंदर इस्लामाबाद की जो एक फेस है वो बहुत बेहतर हो जाएगा. बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, गुफ्तगू सुनिए आपने सुहेल भट्टी साहब की, सीनियर सहाफ़ी हैं. नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली नवाज़ अवान साहब मौजूद हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सिटी अमूर भी हैं. हम इससे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वासलाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं. अली भाई, ये बताएं कि आईजे प्रिंसिपल रोड, इसका क्या मसला है? इसको क्यों लावारिस छोड़ा हुआ है? साबका हुकूमतों ने भी इस पर तवज्जो नहीं दी, तो आप इस पर कुछ कर रहे हैं? लोग तो जहनी मरीज़ बन चुके हैं. नहीं, इस्लामाबाद में जितने लोग थे वो जहनी मरीज़ बन चुके थे. 22 लाख लोग. उन 22 लाख जहनी मरीज़ों ने अपनी बीमारी का इलाज ये ढूंढा था कि उन्होंने तहरीक इंसाफ को वोट दे के तीनों MNAs यहाँ बनाए थे. और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो तीनों MNAs थे, उन्होंने जो 2.5 साल में काम किया है, उससे जो बेचारों की जहनी उलझन थी, जो मसाइल थे, वो काफ़ी हद तक ठीक हुए हैं. अगर आप उनको एक अच्छी और गहरी और प्रॉपर वर्किंग करके देखें तो वो काम आज से पहले इस्लामाबाद वालों के लिए नहीं हुए. अगर एज एन MNA मैं उससे बात पूछेंगे तो जो हमने उनसे वादे किए थे इस्लामाबाद की आवाम से, मैं आपको एक एक करके गिनवा देता हूँ. हमने उनसे वादा किया था कि हम इस्लामाबाद को एक तशख़्ख़ुस देंगे, उनको एक ऐसा काम करके जाएंगे इस्लामाबाद वालों के लिए कि इस्लामाबाद के डोमिसाइल की इज़्ज़त होगी और इस्लामाबाद के डोमिसाइल को पूछा जाएगा. जो आज से पहले इस्लामाबाद के लोकल लोगों को, जो लोग यहाँ आके बस गए हैं, जो उनको कभी भी ओनरशिप नहीं मिली थी, वो मिलेगी. 50% कोटा इस्लामाबाद में 1 से लेके 16 तक की नौकरियों के लिए. ये 70 साल में नहीं हुआ. आप कहते हैं हम पंजाब के हैं, आप कहते हैं आप KP के, आप कहते हैं आप बलूचिस्तान के हैं, आप कहते हैं हम सिंध के हैं. कोई कहता था हम पहले इस्लामाबाद के? देयर इज़ नो कोटा फॉर इस्लामाबाद होल्डर्स डेमोसाइल. और पहले 2 साल के अंदर ये हमने करके दिखाया. उसके बाद इस्लामाबाद का जो दूसरा बहुत बड़ा मसला था, पानी. देयर इज़ नो वाटर फॉर इस्लामाबाद. इस्लामाबाद से पाकिस्तान 1992 वाटर ट्रीटी एग्रीमेंट हुआ था, ओवा कहते हैं उसे. पढ़िएगा उसको जाके, इससे पहले कि उस पर शो करें तो वो लाजमी पढ़िएगा. उसके अंदर जो इस्लामाबाद को पानी मिलना है इंडस से, उसके अंदर जब तक 4 सूबों एग्री नहीं करते उस वक्त पाकिस्तान इस्लामाबाद को पानी नहीं मिल सकता इंडस से. तो जब असद उमर साहब अपोजिशन के MNA बने थे, अपोजिशन में MNA बने थे, तो उन्होंने एक सूबा रह गया था जो इस चीज़ की हमायत नहीं कर रहा था. मैं ये नहीं कह रहा मुखालफत कर रहा था, हमायत नहीं कर रहा था कि इस्लामाबाद को इंडस से वाटर मिले. वो असद उमर साहब ने कायम अली शाह साहब से करवाया था. उनकी मेहरबानी, उन्होंने इसको अलाउ किया था. उस दिन के बाद हमने उसके ऊपर काम करना शुरू किया. जब हमारी गवर्नमेंट आई, अल्हम्दुलिल्लाह कंसल्टेंट अपना काम कर रहे हैं. इंसेप्शन रिपोर्ट आ चुकी हुई है. 150 अरब रुपए का प्रोजेक्ट. अल्हम्दुलिल्लाह 100 MGD वाटर फॉर इस्लामाबाद एंड 700 MGD वाटर फॉर रावलपिंडी. उसके बाद आपका सबसे बड़ा मसला, इस्लामाबाद में कुछ सेक्टर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ ट्यूबवेल पे चल रहे हैं. आप ज़रा तहकीक कीजिएगा इसके ऊपर जाके. आप रिपोर्टर हैं, आपको करनी चाहिए, क्योंकि IGP रोड के साथ साथ वो सेक्टर्स हैं. रोड पे गाड़ी चल तो रही है, पर अगर पानी नहीं है तो आपकी ज़िंदगी नहीं है. तो I-10 उस सेक्टर्स में सफ़े अव्वल पे है. I-9, I-8 ये वो सेक्टर हैं सिर्फ ट्यूबवेल पे चल रहे हैं. अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक वाटर रिसोर्स कमेटी के अंदर सब कमेटी बनाई. रावल डैम के ऊपर जो उसको खुलवाना था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर काम हो रहा है. पर आज CDA से 32 मिलियन रुपया मैंने वाटर स्मॉल डैम वाटर वालों को अलाउ कराया. वो चेक उनको मिल गया. अल्हम्दुलिल्लाह अगले महीने से या इस महीने के आखिर में 2 MGD वाटर I-8, I-9, I-10 वालों के लिए अवेलेबल होगा रावल डैम के लिए. ये आज से पहले नहीं हुआ, क्योंकि आपको पता ही है, जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया कि जहनी तौर पे तनाव के अंदर थे इस्लामाबाद के रिहायशी. तो ये बहुत बड़ा मसला था. उसके बाद हमारा एक और बहुत बड़ा वदा मुतासरीन के साथ था, जिन लोगों की आबाओ अजदाद की ज़मीनों पे इस्लामाबाद बना है. आज आप देखते हैं E7 है, E8 है, करोड़ों अरबों रुपए के प्लॉट हैं. आप लोकल्स पे आज जाके देखें, जिनके ज़बरदस्ती दुनिया में कभी ये नहीं हुआ कि कमर्शियल सेक्टर्स बनाने के लिए, कमर्शियल शहर बनाने के लिए ज़मीन को लोकल लोगों से लिया जाए. हमेशा ज़मीन में सेक्शन 4 लगता है लैंड एक्विजिशन एक्ट के तहत, जहाँ डैम बनना हो, जहाँ कंटोनमेंट बननी हो, जहाँ हाईवेज़ मोटरवेज़ बननी हो, जहाँ डैम्स बनने हो. कभी ये नहीं होता लोगों की ज़मीन लेके दूसरी तरफ लोगों के लिए सेक्टर बना दिया जाए. उनकी कंपनसेशन E12 Y12 40 साल हो गए. ये तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने पहली दफ़ा किया. आप जाके देखें E12 में ज़रूर जाना है आपने E12 का दौरा करना, वहाँ काम शुरू हुआ है.
इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे 15 मार्च हमने डेट दी थी, अगली मीटिंग में असद भाई खुरम कर रहे हैं, कमीशन की एक हाई कोर्ट ने हमारा बनाया हो। उसके बाद हमारी रूरल एरिया की डेवलपमेंट थी जो सदियों से नहीं हुई। आप जाके सारा विजिट करें, आपकी नैयर बुखारी साहब के घर के सामने से 12 को की एक एंट्री थी, वहाँ पुल चाहिए था, हमने CDA से 10 करोड़ रुपए का पुल वहाँ शुरू हुआ। जाके देखें, जो वो चेयरमैन सेनेट रह के गए उन्होंने लोगों का भला नहीं सोचा। राजा परवेज अशरफ साहब प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनके घर के बाहर कोरंग रोड बन रही है जो मारगढ़ रोड से कनेक्ट कर रही है और लोगों को थ्रू कर रही है, एक टोटल बाईपास है। उधर जाके वो प्राइम मिनिस्टर थे नहीं बना सके और हमने वो जाके हमने शुरू कराई हुई है, 2 महीने में ख़त्म हो जाएगी। रावल डैम चौक पे इंटरचेंज बन रहा है, G7 G8 बन चुका हुआ है। ISH वाली जो बिल्डिंग है उसके सामने जो चौक है, इस महीने में उसका इफ्तिताह कर रहे हैं। आपकी सर्विस रोड जो सुहान के सामने से लेके कुराल तक है, इंशाल्लाह इस महीने उसका हम इफ्तिताह कर रहे हैं, उसका अवार्ड हो गया है, इंशाल्लाह थोड़े दिनों में वो काम स्टार्ट हो जाएगा। बर्मा ब्रिज, मलाल ब्रिज, ये वो काम है जो इस्लामाबाद वाले बेचारे सोच नहीं सकते। बिल्कुल नज़र आ भी रहे हैं, नो डाउट नज़र आ रहे हैं। IG पे प्रिंसिपल रोड का मैं पूछ रहा हूँ, आप देखिए प्रोग्राम का टॉपिक ही मुझे नहीं लंबा नहीं यार, ये बात करनी तो पूरी करनी है। फिर इस्लामाबाद के रूरल एरिया में देयर इज़ नो कब्रिस्तान। अमीर लोगों के लिए तो आपके पास H8 पड़ा हुआ है, H11 पड़ा हुआ है। गरीब आदमी मर जाए, कोई बंदा आया हुआ है KP से, कोई सिंध से, कोई बलोचिस्तान से, उसके घर कोई डेथ हो जाती है, यू नो हाउ मच इट कॉस्ट फॉर हिम टू गो बैक एंड फॉर टू बरियल दैट पर्सन, यू नीड 5 to 10 लाख रुपीज़। अब वो आम आदमी, गरीब आदमी 10 लाख रुपए के नीचे लग जाता। पहली दफ़ा तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में एक कब्रिस्तान बाराको के अंदर बन रहा है, CDA से 10 एकड़ ज़मीन लेके लोकल गवर्नमेंट के थ्रू बना रहे हैं। अगले 30 साल तक ये लोगों के मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। लोकल G11 के अंदर पोली क्लिनिक एक्सटेंशन बन रही है, हमारे बाराको के अंदर डिग्री कॉलेज की 3rd फ्लोर डल रहा है। आप जाएँ, क्यानी ब्रिज, क्यानी रोड बन रहा है, जिलानी ग्राउंड बन रहा है, आप जाके देखें जो हमने नेटवर्क डाल दिया। अब आ जाते हैं IG प्रिंसिपल रोड के ऊपर। अगर आप 3 महीने पहले चले जाएँ, अखबारों के ऐड निकाल के देख लें, उसके अंदर ऑलरेडी उसका कंसल्टेंसी का उसका ऐड आ चुका हुआ है। जैसे ही उसका मेरा काफ़ी हद तक उस पर काम हो चुका है। इस साल के अंदर इंशाल्लाह 10th एवेन्यू पे हम श्रीनगर हाईवे के ऊपर ब्रिज शुरू कर रहे हैं, इंटरचेंज शुरू कर रहे हैं और 7 IGP प्रिंसिपल रोड शुरू कर रहे हैं। चलें, ये बड़ी खुशखबरी है रहायशों के लिए। वहाँ पे सिग्नल, और सिर्फ ये नहीं, 4 लेन, कई जगह वो एलिवेटेड है, कई जगह इसको चौड़ा भी कर रहे हैं। हाँ, 2 लेन्स ऐड हो रही हैं उसके अंदर। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा, ज़बरदस्त हो गया। अच्छा, अभी इस वक्त देखें, अभी 1 साल आप बता रहे हैं ना कि 1 साल इसको लगेगा और नहीं, इस साल शुरू होगी। अच्छा, यानी कितना है, कौन से मंथ में? इस साल शुरू होगी। अब मैं महीना नहीं बता रहा, महीने बताना गलत बात होती है, मैं ये इस साल शुरू होगी। अच्छा अली भाई, आप लोगों ने बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया, आपकी गवर्नमेंट ने जो पौधे लगा रहे हैं, ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान। लेकिन अगर हम IG पे रोड पे देखते हैं, वहाँ पे इर्द गिर्द गंदगी के ढेर हैं, पानी खड़ा हुआ है, बीमारियाँ फैल रही हैं। वहाँ पे इस तरह की कोई मुहिम नहीं है, कोई सफाई नहीं है, सीढ़ियाँ नज़र ही नहीं आता। तो इस हवाले से आपने कोई एक्शन लिया? सर देखें, ये सिर्फ IGP प्रिंसिपल रोड का मसला नहीं है। मैं फिर ये देख रहा हूँ कि हमारी जितनी भी गवर्नमेंट्स गुजरी हैं, जो आपने अपने इंट्रो में कहा था कि इस जहनी तनाव का शिकार हो गए थे इस्लामाबाद के लोग, वो पूरे रूरल एरिया में कोई भी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है। लोग अपने आप अपना वहाँ से कचरा उठाते हैं, एक जगह पहुँचाते हैं, वहाँ आग लगा देते हैं या कहीं नालों के अंदर फेंक देते हैं। वो सारा का सारा आगे जाके आपको पता है एक नई हैसल बन जाता है। ये 8 मार्च को, अगर आप क्योंकि आप रिपोर्ट करते हैं, आप देखते हैं इस्लामाबाद को, 8 मार्च को एक ऐड आया, खुला है, टेंडर खुला है, जिसमें सारे इस्लामाबाद के अंदर एक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है कि एक पार्टी पूरे इस्लामाबाद के अंदर कचरा उठाया करी। एक और खुशखबरी देता जाता हूँ आपको इसके साथ, एक MOU साइन कर रहा है CDA विद RDA, चीफ कमिश्नर पिंडी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, क्योंकि वो चेयरमैन CDA भी हुए हैं। एक MOU हमने ड्राफ्ट कर लिया है, आने वाले दिनों में वो साइन हो रहा है। मंदरा पे 1251 कनाल ज़मीन पिंडी रावलपिंडी ने एक्वायर कर ली हुई है, जिसमें से हम उनके साथ शेयर कर रहे हैं। 400 कनाल इस्लामाबाद के हवाले की जा रही है, जहाँ से सारा जो कचरा है वो उठ के वहाँ जाके डंप हुआ करेगा और इस CDA वहाँ एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे मबनी एक लैंडफिल साइट बना रहा है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने अली नवाज़ अवान साहब की, और उन्होंने रिहायशों को गुड न्यूज़ दी और जो अपनी कारकर्दगी है वो बताई है कि कहाँ कहाँ काम हो रहा है। तो यहाँ नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अपने मेज़बान नासिर हाशमी को इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी।